सबसे पहले डोगरा सदर सभा की तरफ से और तमाम इस डुग्गर प्रदेश की तरफ से और ख़ासकर जम्मू वासियों की तरफ से मैं हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री मनोज सिन्हा जी, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन और सेंट्रल गवर्नमेंट जिसके डायरेक्ट नीचे आजकल हमारी ये यूटी है, उनका मुबारकबाद देना चाहता हूँ, धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आज एक और कदम आगे बढ़ा है इस जम्मू की खूबसूरती बढ़ाने के लिए, यहाँ का टूरिज़्म जो है उसको बढ़ावा देने के लिए, वो है यहाँ गंडोला का उद्घाटन। आप सब शायद जानते हैं कि ये 24 फरवरी 2014 को इसका नींव पत्थर रखा था उस वक्त के चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला साहब ने। और ये प्रोजेक्ट जो है, ये कंसेप्ट जो है, ये जो पूरे का पूरा ये प्रोजेक्ट जो बना, ये कंसेप्ट हमारा था, डोगरा सदर सभा जम्मू महासभा का। हमने मिलके ये कहा था कि यहाँ इस डुग्गर प्रदेश की ये जो धरोहर है मुबारक मंडी, उसको पूरी दुनिया के सामने लाना ज़रूरी है। वहाँ इसके साथ गंडोला का होना ज़रूरी है ताकि ये गंडोला मुबारक मंडी से चले और यहाँ से सीधे माता महामाया मंदिर के पास और उसके बाद बहू फोर्ट, बागे बहू और वापस आए। और तकरीबन ये 2 किलोमीटर का 2.5 किलोमीटर का ये डिस्टेंस बनता था। और मुबारक मंडी से खासकर इसलिए हमने कहा था क्योंकि मुबारक मंडी एक ऐसी धरोहर है जिसके अंदर 8 लाख फाइल तो आर्काइव्स की है। यहाँ दुनिया भर के स्कॉलर आते हैं रिसर्च करने के लिए, वो वहाँ से रिसर्च करने आए, देखें, और वहाँ से गंडोला से वो बाकी भी जहाँ सारा ये पूरा सिनेरियो है उस पर नज़र मार लें और ये टूरिज़्म को बढ़ावा मिलेगा। इसके साथ ही वहाँ एक बहुत बड़ा प्रेस्टिजियस डोगरा आर्ट म्यूज़ियम है और जिसके अंदर उन योद्धाओं के वो निशानियाँ हैं जिन्होंने इस रियासत को कैसे बनाया, कैसे बचाया और आज तक कुर्बानियाँ देते आ रहे हैं। उनके ज़रा बख्तर हैं, उनके वेपन्स हैं और फिर पेंटिंग्स हैं यहाँ के कलाकारों की, जिनकी एक एक पेंटिंग की कीमत करोड़ों में है, लाखों में नहीं है। वो देखें। और इसके साथ जो बाकी यूनिट्स हैं जितने पैलेस हैं, उनके अंदर किसी के अंदर यहाँ के लोकल जो प्रोडक्ट्स हैं डुग्गर प्रदेश के, वो दर्शाएं। कहाँ पर प्रोग्राम चल रहे हैं, कल्चरल प्रोग्राम चल रहे हैं, हमारे कल्चर के मुताबिक हमारी संस्कृति का दिखाना। और शाम को यहाँ मुबारक मंडी के उस पूरे प्रांगण में लाइट एंड साउंड प्रोग्राम के ज़रिया जनरल जोरावर से लेकर महाराजा गुलाब सिंह से लेकर अभी तक डुग्गर प्रदेश के लोगों ने क्या किया है वो दर्शाएं। तो उससे मेगा टूरिस्ट डेस्टिनेशन तो है ही है जम्मू, पूरा जम्मू हेरिटेज सिटी है, लेकिन उससे इन चीज़ों को बढ़ावा मिलता, रौनक होती। इसलिए हमें यहाँ इस बात की खुशी है कि इसका उद्घाटन किया। वहाँ इस बात का दुख है कि मुबारक मंडी टोटली बिल्कुल डिस्कनेक्ट हो गई उससे। और जब ये 2014 में इसका फाउंडेशन स्टोन रखा, मैं बॉम्बे से सीधा जब मुझे पता लगा, उस वक्त महाराष्ट्र में था, मैं यहाँ पहुँचा, पैदल वहाँ नीचे पहुँचा, मैंने कहा ये क्या किया आपने? ये इसका फाउंडेशन लैंडिंग जो है या इसका स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो तो मुबारक मंडी के पास होना था, ये क्या किया? नीचे आप सब जानते हैं पत्रकार बंधु कि वहाँ पीर खो के पास पैदल चल के कितने लोग जाएंगे, और फिर चलो हिंदू जाएंगे वो दर्शन कर लेंगे, बाकी जो रिलीजन्स के लोग हैं, टूरिस्ट हैं, वो कहाँ पहुँचेंगे वहाँ पर? और फिर इन्होंने कहा कि नहीं, हम एस्केलेटर के ज़रिया इसको मुबारक मंडी तक कनेक्ट कर देंगे। अब किलोमीटर का एस्केलेटर लगा के यहाँ रेलवे स्टेशन पर उन्होंने 15 मीटर का लगाया होता तो वो नहीं चलता, तो वहाँ लगा के कैसे चलाएंगे? इसलिए आज आपके माध्यम से हम अपने लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब से, सेंट्रल गवर्नमेंट से और ख़ासकर जम्मू के सब नेताओं से, चाहे वो किसी पार्टी के किसी संस्था से तल्लुक़ रखते हैं, जो रोज़ राग लापते हैं जम्मू का, उनको दिखाई नहीं दे रहा, आज सबसे अपील करना चाहते हैं कि इस प्रोजेक्ट को अलग ना करो मुबारक मंडी से, और इसे फैसला करो कि उस मुबारक मंडी के साथ इसको हम जोड़ें, और जोड़ने से चहल पहल होगी।
جب لوگ یہاں اتریں گے مبارک منڈی کے اندر یہ سارا دیکھیں گے تو وہ وہاں سے یہاں پکی ٹکی کے ارلی طرف سے یہ جو بڑی ڈیوٹی ہے ہماری ادھر سے وہ آئیں گے اور سارے بازاروں کے اندر جین بازار سے لے کر یہاں تک پورے ہیریٹیج سٹی میں گھومیں گے، ایک چہل پہل ہوگی۔ اور دوسری بات میں آپ کے مادھیم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس جموں کو جب آپ نے سیکٹریٹ اب الگ کیا ہے، ہم نے شکریہ ادا کر دیا ہے کہ یہ ہماری دیرینہ اسٹرگل تھی، یہ کامیاب ہوئی۔ آپ کو آج ہوش آئی کہ واقعی دو جگہ سیکٹریٹ کا فنکشن کرنے کا مطلب موو کرنے کا کوئی مطلب نہیں، آج دونوں جگہ سائملٹینسلی 12 مہینے فنکشن کرے، آپ نے فیصلہ لے لیا، بہت اچھا کیا۔ لیکن یہ کس نے کہا تھا کہ اس ہیریٹیج شہر کو 2 حصوں میں بانٹ دو؟ کشمیر کے اندر سری نگر کے اندر سیکٹریٹ کھلتا ہے، اس کے آگے کی روڈ کھلی ہے، وہاں کوئی نہیں کرتا۔ یہاں ملیٹنٹ 24 گھنٹے ڈر ہے ملیٹنسی کا، یہاں تو کوئی ڈر نہیں تھا۔ یہاں صرف یہ کرنے کے لیے ایک سازش ہے کہ جموں والوں کو یہ پتہ لگے کہ اگر سیکٹریٹ یہاں کھلا رہے گا تو جموں یہ ڈیوائڈ رہے گا، اور جموں کے لوگ یہ ڈیڈ باڈیز لے کر جو کریمیشن کے لیے جو گر جاتے ہیں ان تک یہ مصیبت ہے۔ بچیاں جو ہماری جو ایک ہسٹوریکل ہیریٹیج کالج ہے، وومن کالج پریڈ گراؤنڈ کا، مہارانی کے ٹائم کا اسے بنا ہوا، وہاں بچیاں کیسے جائیں گی؟ تو یہ دکھ دینے کے لیے ہے۔ تو اگلی ہم نے بات بار بار کہہ رہے ہیں کہ آپ اس سازش میں نہ آؤ۔ گورنر صاحب سے، لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے ہم اپیل کرنا چاہتے ہیں، یہ کسی بڑی گہری سازش کا ایک حصہ ہو سکتا ہے کہ جموں کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ رکھو تاکہ یہ ہیریٹیج سٹی بکھری رہے اور کروڑ یاترو جس کو ہم یہاں لانا چاہتے ہیں وہ یہاں نہ آئے، ان کے آگے یہ رکاوٹیں بڑھ گئیں۔ تیسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج سیکٹریٹ دونوں جگہ فنکشن کر رہا ہے، ہمیں خوشی ہے۔ ہم نے پکچروں میں دیکھا، یہ جہاں تصویریں دیکھی، آپ کے پریس میں، پرنٹ میڈیا میں دیکھا، الیکٹرانک میڈیا میں دیکھا کہ کشمیر کے اندر جو سری نگر کے اندر سیکٹریٹ ہے وہاں اس کو فیس لفٹ دی جا رہی ہے، بہت اچھے طریقے سے پینٹنگ ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور ہمیں امید ہے جھنڈا بھی انہوں نے جو آج ایک ہی جھنڈا ہے، ترنگا جھنڈا بھی شاید سینٹر میں لگایا ہوگا، مجھے پکا وشواس ہے، لگ رہا ہے اسے۔ لیکن جموں میں سیکٹریٹ کی وہی حالت ہے۔ ہم یہ مانگ کرتے ہیں اس کو بھی فیس لفٹ دو، یہ چمک نظر آئے اس سیکٹریٹ کی۔ ہماری یہ راجدھانی ہے، ڈوگر پردیش کے لوگوں کو پونچھ کا ہو، رجوری کا ہو، ڈوڈا کا ہو، کٹھوعا کا ہو، اوپر دور پہاڑوں سے چل کے جو آئے وہ کہے کہ یہ ہماری راجدھانی ہے، یہ ہمارا سینٹرل آفس ہے، یہ گورنمنٹ کی سیٹ ہے، یہاں سے یہ پوری گورننس ہمیں ملتی ہے۔ تو یہاں بھی اس کو فیس لفٹ دو، اور یہاں بھی جو ترنگا جھنڈا ہے اس کے سینٹر میں لگاؤ آپ۔ اب 2 جھنڈے نہیں ہیں، اب سائڈ پر لگانے کا کیا ہے؟ تو یہ چیزیں بے شک ایسے لگتا ہے کہ ان کو یاد کرا رہا ہوں، لیکن ان چیزوں کے پیچھے ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے، جذباتی طور پر بھی، اور اس ڈھنگ سے بھی آدمی فخر محسوس کرتا ہے کہ میں کہاں ہوں، راجدھانی کے اندر ہوں۔ تو یہ ہم نے ایک مانگ تو اس کے لیے یہ کی ہے۔